बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी कैसे हो, आज हम आपके साथ दो इंतहाई मुअस्सर तरीन आसान तरीके बयान करेंगे, जिसे अगर आप अपनी ज़िंदगी में मामूल बना लेंगे ना और इन पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की ज़ुबानें दरूद पाक से हमेशा तर रहेंगी। बहैसियत मुसलमान, बहैसियत उम्मती, हर बंदे के ये दिल में ख्वाहिश होती है कि वो हर वक्त दरूद पाक का ज़िक्र करता रहे, लेकिन ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी कैसे हो, बस इसी बात को आज हमने डिस्कस करना है और आपको दो आसान तरीके भी बताने हैं। अगर आप इन पर अमल करेंगे ना तो इंशाअल्लाह ताला दरूद पाक की कसरत आपको नसीब हो जाएगी। अब यहाँ पर अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि हम दरूद शरीफ से मोहब्बत भी करते हैं, दरूद शरीफ के फ़ज़ाइल और वाक़यात सुनकर हमारे दिलों में शौक़ भी पैदा होता है, जज्बा भी होता है, लगन भी होती है और हम चाहते भी हैं कि हमारी ज़ुबान हर वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजती रहे। लेकिन कुछ दिन पढ़ने के बाद सुस्ती आ जाती है, कभी विर्द शुरू करते हैं फिर छोड़ देते हैं, कभी दिल लगता है और कभी गफलत तारी हो जाती है। आखिर ऐसा क्या तरीका इख्तियार किया जाए कि हमारी ज़ुबान पर मुस्तकिल दरूद शरीफ जारी हो जाए और हम इस अजीम नेमत से हमेशा वाबस्ता रह सकें। और ये एक बड़ा ख़ूबसूरत, बड़ा अहम सवाल है अहले दरूद लोगों के लिए, अहले दिल लोगों के लिए, कि अगर वो दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं तो वो अपनी ज़ुबान को आदी कैसे बनाएं। बस यही दो आसान तरीके आज आपके साथ बयान करने हैं। देखें, अहले इल्म, अहले मोहब्बत, अहले दिल जो लोग हैं ना, वो फरमाते हैं कि दरूद शरीफ का जारी होना सिर्फ़ इंसान की अपनी ताकत से नहीं होता, बल्कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास तौफ़ीक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ुसूसी इनायत से नसीब होता है। जब अल्लाह पाक किसी बंदे पर अपना करम फरमाता है ना तो उसकी ज़ुबान पर अपने महबूब का ज़िक्र जारी कर देता है। यही वजह है कि बाज़ लोगों की ज़ुबान पर बेइख्तियार दरूद शरीफ जारी रहता है और वो चलते फिरते उठते बैठते हर हाल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजते रहते हैं। और ये इतनी बड़ी खुश नसीबी है, इतनी बड़ी सआदत मंदी है कि आपका गुमान और आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, क्योंकि दरूद शरीफ का पढ़ना इंसान का अपना कमाल नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई तौफ़ीक है। और जिनको ये तौफ़ीक मिल जाए वो इंतहाई बुलंद बख्तों के मालिक हैं। अगर आपको भी ये तौफ़ीक मिल जाए ना तो फिर क्या ही बात है आपके मुक़द्दर की, आपकी किस्मत की। अब इस नेमत को हासिल करने के लिए जो हमारा असल मौजू है कि दरूद शरीफ हमारी ज़ुबान पर कैसे जारी हो सकता है, तो इस नेमत को हासिल करने के लिए दो निहायत आसान मगर इंतहाई मुअस्सर रूहानी तरीके आपके साथ बयान करेंगे। अगर आप इन पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी भी हो जाएगा, आपकी ज़ुबान आदी भी हो जाएगी और हर वक्त इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तर भी रहेगी। अब यहाँ पर वो दो आसान तरीके बड़े गौर से समझ लीजिएगा, इन पर अमल करके देखिएगा, तजुर्बा करके देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। पहला तरीका ये है कि इंसान इंतहाई खलूस नीयत के साथ, इखलास के साथ और आजिज़ी के साथ 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजत अदा करे। ज़रा गौर कीजिएगा, 2 रकत नमाज सलातुल हाजत अदा करने के बाद नहायत मोहब्बत, ताज़ीम, अदब, यकसुई और ख़ास तौर पर गिरिया ज़ारी के साथ, यानी रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करें। अब दुआ क्या करनी है कि या अल्लाह पाक मेरी ज़ुबान पर अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र जारी फरमा दे, मुझे अपने हबीब पर कसरत से दरूद शरीफ भेजने वाला बना दे, मेरे दिल में इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा फरमा दे और मेरी ज़िंदगी को दरूद शरीफ की बरकतों से भर दे। एक तो ये तरीका है कि 2 रकात नमाज नफल सलातुल हाजत आपने अदा करने और फिर उसके बाद आपने ये दुआ मांगनी है। उसके बाद अगर कोई शख्स चंद दिन
مسلسل یہ عمل کرتا ہے نا، یعنی 2 رکعت نماز آپ نے صلاۃ الحاجت ادا کرنے ہیں، تو آہستہ آہستہ اس کے دل میں درود شریف کی محبت بڑھنے لگتی ہے. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس کی زبان خود بخود درود شریف پڑھنے لگتی ہے اور اسے درود شریف کے بغیر سکون پھر محسوس ہی نہیں ہوتا. دوسرا طریقہ ہے صدقے کا طریقہ ہے. اہل دل، اہل محبت، اہل درود فرماتے ہیں کہ صدقہ دلوں کی سختی کو نرم کرتا ہے اور رحمت الہی کو متوجہ کرتا ہے. انسان اپنی استطاعت کے مطابق کوئی مخصوص چیز کا صدقہ دے، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرے کہ یا اللہ پاک اس صدقے کی برکت سے میری زبان پر درود شریف جاری فرما دے، مجھے اپنے محبوب کا سچا عاشق بنا دے اور میری نسلوں میں بھی درود شریف کی محبت عطا فرما دے. کیا خوبصورت جملے ہیں، کیا خوبصورت دعا ہے. کبھی اس پر بھی عمل کر کے دیکھیے گا، تجربہ کر کے دیکھیے گا. انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اپنے حبیب کا ذاکر بنا دے گا. جب انسان محبت اور یقین کے ساتھ یہ عمل کرتا ہے تو اللہ رب العزت کی رحمت متوجہ ہوتی ہے، رفتہ رفتہ دل میں نرمی پیدا ہوتی ہے، زبان پر درود شریف جاری ہونے لگتا ہے اور انسان کو درود شریف پڑھنے میں ایک خاص لطف اور سرور محسوس ہونے لگتا ہے. قلب اطمینان سے بھر جاتا ہے، دل میں سکون اتر آتا ہے، قلب منور اور روشن ہو جاتا ہے، روح آپ کی سرشار ہو جاتی ہے. اور پھر اس درود شریف کی برکت صرف ایک فرد تک محدود نہیں رہتی، بلکہ اس کے اثرات گھر والوں اور نسلوں تک پہنچتے ہیں. گھروں میں سکون آتا ہے، دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے اور بچوں کے اندر بھی درود شریف پڑھنے کا ذوق پیدا ہونے لگتا ہے. اگر گھر میں کوئی ایک فرد بھی درود پاک کی کثرت کرتا ہے نا تو اس کا اثر آپ کے گھر کے پورے ماحول پر ہوتا ہے. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا. درود شریف ایک ایسی عظیم نعمت ہے جس کی جتنی قدر کی جائے کم ہے. یہ غموں کو سکون میں بدل دیتا ہے، دلوں کو نور سے بھر دیتا ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب کر دیتا ہے. جب کوئی بندہ اخلاص کے ساتھ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے نا تو اس کی زندگی میں خیر، برکت، سکون اور رحمت کے دروازے کھلنے لگتے ہیں. اگر آپ لوگ اس چیز کا شوق رکھتے ہیں، لگن رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ لوگوں کی زبانیں درود پاک سے تر رہیں، آپ کی زبان پر درود شریف جاری ہو جائے، تو پھر 2 یہ آسان طریقے ہیں. کبھی کر کے دیکھیے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ ان دونوں عملوں سے، یعنی دونوں اعمال اگر آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کی زبان پر درود پاک جاری بھی ہو جائے گا اور اللہ پاک آپ کو توفیق بھی عطا کرے گا. تو یہ 2 مؤثر آسان طریقے آپ کے ساتھ بیان کرنے تھے. وہ لوگ جو درود پاک سے محبت رکھتے ہیں اور ہر وقت درود شریف پڑھنا چاہتے ہیں وہ یہ 2 عمل کر کے دیکھیں، اللہ پاک سے دعا کر کے دیکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ درود پاک کی کثرت کی توفیق ان کی زبانوں کو نصیب ہو جائے گی. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ فقط خاک ہوں مگر حضور سے ہے نسبت میری، یہ ایک رشتہ ہے جو میری اوقات بدل دیتا ہے. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم.